मुरसलीन आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। देखिए, कारवान इस्लामी इंटरनेशनल और हमारे साथ जितनी तंजीमें हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो एक बड़ा संगम है। हमारा बुनियादी मौक़िफ़ और नज़रिया ये है कि जब तक किसी कौम के अंदर तालीमी निज़ाम मज़बूत नहीं होता है और वो खालिसतन दीनी तालीमी निज़ाम के साथ दुनियावी तालीमी निज़ाम जो होता है उसको एक मुंज़बित राह देने की ज़रूरत होती है। और मैं समझता हूँ कि जिस तरीके से कारवान इस्लामी ने पिछले 3 दहाइयों से रियासत के कोने कोने और रियासत से बाहर भी मदरसों का, दारुल उलूम का जो मकतबात वगैरह होते हैं, इनका जाल बिछाया। इसमें बुनियादी मकसद हमारा है कि हमारा नौजवान नस्ल और आने वाला जो हमारी पौध जो है वो दीन के साथ, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सीरत के साथ, औलियाई कामिलीन सूफियाई बासफ़ा की तालीमात के साथ जुड़ें और समझें कि हमारी मीरास, हमारी सकाफ़त क्या है। उस मीरास को आगे ले जाने के लिए हम कोशां रहते हैं कि ऐसे इदारों को चलाए, इनको आगे बढ़ाए और उस फ़िक्र और उस सोच को और आगे किया जाए जो हज़रत मीर सलीह हमदानी समेत तमाम औलियाई कामिलीन हमारे पास विरासतन छोड़ के गए, और उस सोच को आगे बढ़ाने के लिए हम रात दिन कोशिश कर रहे हैं। उसी सोच में ये भी है कि माशरे से मनशियात का खात्मा, माशरे से शराब का खात्मा, माशरे से जो तनज़्ज़ुली है इखलाकी उसका खात्मा, ये सारे सदबाब हम तभी मुमकिन कर सकते हैं जब हमारा नज़रिया मिलकर एक साथ किताब व सुन्नत की रोशनी से रोशन होकर हुज़ूर अलैहिस्सलाम की तईं वो जज्बा पैदा हो जाए कि हम समझ लें कि हमारे असलाफ़ की सकाफ़त और उनका तरीक़ेकार क्या रहा है। लोग इस वक्त मुख्तलिफ़ मसाइल से गुज़र रहे हैं। मैं आपको सोसाइटी के अंदर 3 चीज़ें बता रहा हूँ। कश्मीरी कौम ने ये कभी नहीं समझा था या सोचा था कि यहाँ वालिदैन के लिए शेल्टर होम्स बनाए जाएंगे, यानी कि एक बेटा अपने बाप और माँ को रखने के लिए तैयार नहीं। ये दिन कभी नहीं देखे थे इस कौम ने। आज हम देख रहे हैं कि ये कौम वहाँ पहुँची। इसके सदबाब के लिए ज़रूरी है कि जितने दीन के तर्ज़ और दीन के तालीमात हमारे माशरे के अंदर आ जाएंगे, तनज़्ज़ुल जो है हमारे माशरे का, उसका सदबाब तभी होगा। लगातार हमें सब जिस तरह अल्कोहल की बात करें, आज असम्बली भी चल रही है, वहाँ पे भी इस तरह के सवाल आप लगातार कह रहे हैं कि बैन होना चाहिए, तो इंशाअल्लाह। देखिए, मैं ये नहीं कहता हूँ कि खाली अल्कोहल को ही बैन करें। मैं कहता हूँ कि नशे के जितनी चीज़ें हैं उन पे पाबंदी होनी चाहिए। अब अगर कोई ये कहता है कि खालिसतन अल्कोहल की बात की जाए और नशा आवर जितने बाकी चीज़ें हैं उनको ख़त्म करने के लिए बात की जाए, मैं समझता हूँ कि ये दुरुस्त नहीं है। दोनों चीज़ें एक है, वो भी नशा है, ये भी नशा है। लेकिन अब बहुत सारी जगहों पे इसको रेगुलराइज़ किया गया। इसका ये मतलब नहीं है कि अक्सरियती रियासत जो है मुसलमानों की है, मुसलमान लोग नहीं चाहते। हालांकि मैं यहाँ मुसलमानों की बात नहीं कर रहा हमेशा। कोई हिंदू भी नहीं चाहेगा, कोई पंडित भी नहीं चाहेगा, कोई सिख नहीं चाहता। हमको बहुत सारे लोग जो सिख धर्म से ताल्लुक़ रखने वाले हैं वो हमारे इस जद्दोजहद में शरीक रहे हैं 20 सालों से, वो भी चाहते हैं कि किस तरीके से इस ज़लत को ख़त्म किया जाए। अब अगर कोई ये कहता है कि ये हमारे माली इस्तेहकाम के लिए ज़रूरी है, हज़ार तरीके हैं। इसी मुल्क के आइन के तहत एक स्टेट है गुजरात, उसमें तो पाबंदी है, वो ड्राई है। बिहार है, बहुत सारी जगह हैं। हाँ, अब इसके लिए सरकार को देखना चाहिए कि वो कैसा कानून लाएं, अपने टूरिज़्म को भी वो बरकरार रखें, लेकिन इस लत को यहाँ सड़कों से ख़त्म किया जाए। आज लोग सड़कों से शराब खरीद के गिरने देते हैं रमज़ान मुबारक के महीने में भी। किस तरीके से हमारे नौजवानों को मनशियात से छुटकारा मिले, वो सरकार का काम होता है कि वो जब उनको बिजली फराहम करनी है, उनको राशन की बात करनी है, उनको माशरे से नशे की लत को भी ख़त्म करने की बात करनी चाहिए। और उनका बुनियादी फरीज़ा है जिस बुनियाद पर उनको लोगों ने वोट देकर आगे भेजा है।
1931 کے حوالے سے بات کریں گے. اسمبلی چل رہی ہے, وہاں پہ شور شرابہ اس پہ ہوا, کچھ کہہ رہے ہیں کہ شہدا ان کو ہم مان رہے ہیں, لیکن جو اپوزیشن پارٹی ان کو ٹریٹرز کہہ رہے ہیں, اس پہ آپ کا کیا کہنا سر؟ دیکھیے سیدھی سی بات ہے, اس پر میرا ایک ہی چیز ہے, جس قوم نے ان کو شہید مانا اور آج تک اس چیز پر وہ قائم تھے اور ان کے دلوں میں ان کی عظمت ہے, وہ عظمت کبھی ختم ہو ہی نہیں سکتی ہے. یقینی طور وہ کسی کے جگہ پہ اگر ہم بات کریں گے کہ یہ جگہ میری ہے, اس کی نہیں ہے, یا یہ عظمت میری ہے, اس کی نہیں ہے. کسی کے دعوے سے کسی کی عظمت ختم نہیں ہوتی ہے. جب ہم بات کرتے ہیں 31 کے شہداء کی, تو وہ سیدھی سی بات ہے, ان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ انہوں نے ایک نے آذان چھوڑی, دوسرے نے وہاں سے قائم شروع کر دی, اور اذان کے الفاظ دیتے دیتے وہ سربلندی توحید کے لیے, رسالت کے لیے تھا. تو اس وقت جو ان کے معاملات تھے, اس جد و جہد سے وہ نکلنے کی کوشش کر رہے تھے, تو قوم نے انہیں وہ مقام دیا. وہ مقام کبھی کشمیری قوم کی دلوں سے رخصت نہیں ہو سکتا. ماہ مبارک کا متبرک مہینہ چل رہا ہے, کیا رہے گی میسیج جموں کشمیر کے لوگوں کو اور بلوچستان کے لوگوں کو, خاص کر مسلمانوں کو, اس وقت جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ آئے روز سوشل میڈیا پہ ایسے لڑائیاں جھگڑے ہوتے رہتے ہیں؟ دیکھیے میں کہہ رہا ہوں کہ ملک کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں, یا ہم ریاست کی بات کریں, کہ جہاں انسانیت ختم ہوتی ہے, انسانیت مفقود ہوتی ہے, وہیں فتنے جنم لیتے ہیں. دلوں کو بڑا کرنا چاہیے, ہمیں انسانیت کو دیکھنا چاہیے, اور انسانیت کے بنیاد پر ہمیں ہر کسی انسان کو اپنے دل کے اندر جگہ دینی چاہیے. تبھی معاشرے کے اندر, یا اپنے ملک کی بات کی, اپنی ریاست کی بات کی, تبھی ہم ایک امن اور مضبوط اور منضبط معاشرہ اور استحکام والا معاشرہ اور ایک بہترین سماج فراہم کر سکتے ہیں, جب ہم ایک دوسرے کے لیے سینہ کھولیں. اور جس طریقے سے ہمارے دلوں کے اندر ایک دوسرے کے لیے نفرت اگر بڑھے گی, تو یقینی طور ہمارا ملک بھی پیچھے ہو جائے گا, ریاست کا استحکام بھی ختم ہو جائے گا. تو یہ اس کی استحکام کے لیے, آگے بڑھنے کے لیے ہمیں دلوں کو کھولنا چاہیے, ایک دوسرے سے پیار کرنا چاہیے. ہمیں یہ دیکھنا چاہیے جہاں یہاں حبہ خاتون ہے, یہاں جہاں لالا عارفہ ہے, یہاں جہاں حضرت شیخ العالم علیہ رحمہ ہے, وہیں اسی سرزمین میں ویشنو دیوی کا اتنا بڑا مندر ہے اور اتنا بڑا استھان ہے کہ وہاں کروڑوں لوگ ملک کے کونے کونے سے تشریف لاتے ہیں وہاں دیکھنے کے لیے. تو ہمارے اس سرزمین کو اس لیے پرور اور روحانیت کا مرکز مانا جاتا ہے. آخر پہ آپ نے ایک ڈیٹا شیئر کیا کہ کاروان اسلامیہ کے بینر کے انڈر 500 سے زیادہ مدارس چل رہے ہیں. کیا آنے والے ٹائم میں اور دور دراز علاقوں میں اسی طرح کی چھوٹے چھوٹے مراکز قائم, تاکہ دین کے ساتھ اور جڑ جائے, قرآن کے ساتھ جڑ جائے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ؟ ہمارا بنیادی مقصد یہ ہے کہ دونوں تعلیموں کو ایک ساتھ کیا جائے. اس لیے ہم شیخ العالم ریسرچ یونیورسٹی کی بات کرتے ہیں, درسگاہوں کی بات کرتے ہیں, دینی تعلیم کی بات کرتے ہیں. ہم معاشرے کے اندر ہر وہ تعلیم چاہتے ہیں کہ جس سے انسانیت کا فائدہ ہو, جس میں انسانیت کی یقین رکھنے والے لوگ, انسانیت پہ کام کرنے والے لوگ, ان کا فائدہ ہو اور انسانیت کے مقام کو اور بلند کرے. شکریہ.